बड़ा मशहूर नगमा था, ए पुत्र हटा दे नहीं विकदे, आखिर ये पुत्र कौन-सा है? मासूम लिफ्ट में फँसे हैं, तालीम हासिल करने के लिए जा रहे थे, लेकिन कोई पुरसान हाल नहीं, उनकी जान बख्शी कैसे होगी? और इसका ज़िम्मेदार कौन है? जबकि अंग्रेज़ से आज़ाद होने वाले 2 गुलाम ममालिक में से ठीक कौन है और भारत पाकिस्तान से आगे कैसे चला गया? इमरान खान की ज़मानत का मामला, जजों के पेट खराब, अब अदालत में आ गए, टीवी देख रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन ज़मानत के ऊपर बहस नहीं हो रही और वकील जो हैं वो गुस्से में हैं। आज के गोरखधंधा में इन पहलुओं के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल है, इमरान खान साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जेल में हैं। छोटी जेल हो या बड़ी हो, जेल जेल होती है, लेकिन जेल के भी कुछ कवानीन होते हैं, कुछ हकूक़ और फ़राइज़ होते हैं, जहाँ पे कैदी के दरमियान और पुलिस और अमले के दरमियान चीज़ों को करना होता है। मगर यहाँ पे ये हालत है कि ये इमरान खान को नहाते हुए नंगा देखना चाहते हैं माज़रत के साथ। जब वो इन्खला के लिए टॉयलेट जाएँ, तो तब भी वो बराह रास्त उनको देखना चाहते हैं और कैमरे लगा दिए गए हैं। इतनी बेगैरती और बेशर्मी की हदें पार हो चुकी हैं कि वहाँ पे कोई और अल्फ़ाज़ नहीं है, ये जो 2 मैंने लफ़्ज़ इस्तेमाल किए हैं, इसके अलावा मैं कुछ कह सकूँ। वहीं पर पहले जज साहब का पेट खराब था, आज ज़मानत के लिए दरख़्वास्त जो है वो समाअत जो है वो रखी गई थी। लेकिन जज साहब सुना गया, कभी वो टीवी लॉन्च में होते हैं, कभी कुछ कर रहे होते हैं और लतीफ़ खोसा साहब अंदर बैठ के पसीने से शराबूर होके, गर्मी भी है, सावन का मौसम है और तंग आ चुके और जज साहब उस तरफ कोई मूड नहीं बना रहे। जब उनका मूड बनेगा तो वो केस जो है वो उसको सुनेंगे। इतनी बेहिसी है, इतनी मजबूरी और लाचारी है कि वकील लतीफ़ खोसा साहब जैसे और बाकी लोग बेबस हैं। ज़मानत होना तो दूर की बात, ज़मानत के लिए समाअत नहीं हो रही और समाअत हो भी जाए, ज़मानत मिल भी जाए तो हो सकता है उसके बाद रिहाई ना मिले। ये निज़ाम कैसे ठीक होगा? इसमें अवाम क्या किरदार अदा करेंगे? ये वकला बेबस, ये अदलिया बेबस, ये सारे मजबूर और लाचार हैं। एक इदारे ने इस पूरे निज़ाम को यरगमाल बना रखा हुआ है, इनसे कब इनको आज़ादी मिलेगी? और जज साहब जो हैं सरेआम, खुलेआम साबित हुआ कि ये लोग आज़ाद नहीं हैं, इनको भी आज़ादी चाहिए। उन्हीं से आज़ादी चाहिए जिससे इमरान खान साहब आज़ादी माँगना चाहते हैं। तो इस सारी सूरत हाल में वकील गुस्सा करें, वकील अपना काम करें, कुछ भी ना करें, कुछ कर भी लें, तो उसके बावजूद जब तक जज जो हैं, उनके ऊपर कोई और किस कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करेगा, उनके सर के ऊपर कोई तलवार या गन नहीं होगी, तो तब तक वो कोई फ़ैसला अपनी मर्ज़ी से नहीं कर सकेंगे। इस मुल्क के अंदर इससे कबल क्या नहीं हुआ, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का अदालती कत्ल किया गया, उसके बाद जजों ने माफ़ियाँ माँगी, जिसने भुट्टो साहब को सज़ाए मौत सुनाई थी, जब वो जज साहब मर गए तो उनका जनाज़ा शहद की मक्खियों ने नहीं पड़ने दिया था, लेकिन यही मिसालें काफ़ी नहीं है। भुट्टो साहब को भी रात की फांसी में दफ़न कर दिया गया था 2:30 बजे और उनका अदालती कत्ल हुआ था। अवाम उस वक़्त भी बाहर नहीं निकले थे, अवाम आज भी बाहर नहीं निकले। इनको इंतज़ार है कि जब अब इमरान खान मर जाए, कोई चीज़ हो जाए, तो फिर हम थोड़ा-सा अपनी जो भड़ास है निकाल लेंगे। चूँकि हमारी साइकी है कि हम ज़िंदा लोगों की कदर नहीं करते, मर जाते हैं, तो बड़े-बड़े अलक़ाबात से नवाज़ते हैं, टेंट चलते हैं, बड़ा अफ़सोस हुआ। हो सकता है अपनी ज़िंदगी में उसको सलाम देना गवारा ना किया हो। उनके साथ बैठे ना हों, उनके साथ टाइम ना गुज़ारा हो, मगर मुख्तसर कहानी ये है कि वुकला जजों के सामने बेबस हैं और जज एस्टेब्लिशमेंट के सामने बेबस हैं। कुछ नीयतें ख़राब हैं, कुछ अमाल की कमी है और कुछ उनकी मजबूरियाँ भी हैं। ऐसी सूरत-ए-हाल में पाकिस्तान किस तरफ जाएगा और क्या इमरान खान की ज़मानत होगी? क्या सुप्रीम कोर्ट उनकी पहली और आखिरी उम्मीद है या क्या चीज़ें होगी, हम देखते हैं। मासूम लोग, बच्चे 6 और प्लस उनके साथ 2 इसातिज़ा, एक उनमें से बेहोश हो गए हैं। लिफ्ट के अंदर बटग्राम का ये इलाका है, केपीके का ये इलाका है। वहाँ पे जो लोग हैं वो फँस चुके हैं और 2 रस्से टूट चुके हैं लिफ्ट के, तीसरे रस्से के साथ लिफ्ट जो है वो लटकी है और इस 21वीं सदी के अंदर भी हेलीकॉप्टर भी लेके गए, फ़ौज कोशिश कर रही है। ज़ाहिर है उसकी हवा का प्रेशर इतना होता है कि अगर हेलीकॉप्टर पास जाएगा तो हो सकता है उसी की हवा के प्रेशर से वो जो थोड़ी-सी उम्मीद बाकी है वो भी टूट ना जाए, तो कोई बस नहीं चल रहा। ताहाल पिछले 8 घंटों से वो जो स्कूल जाना चाह रहे थे वो रास्ते में लटक गए हैं, एक अध बेहोश है। इसका ज़िम्मेदार कौन है? वो जिनकी हुकूमतें थी पीटीआई, उनको ये चीज़ें करनी चाहिए थी। उससे पहले पीपल्स पार्टी, उससे पहले नून लीग, मौलाना फज़लुर रहमान, ये इन लोगों ने आज भी इन रास्तों के ऊपर, ये नीचे पानी, ऊपर लिफ्ट में लोग लटके हुए हैं, ये टूट गई तो नीचे गिरेंगे और मर जाएँगे, अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे। लेकिन इस दौर के अंदर भी चाहे आज़ाद कश्मीर के इलाके देखें, केपीके के इलाके देखें, वहाँ पे हालत ये है कि लोगों को आम चलने के रास्ते जो हैं,
وہ صحیح سے میسر نہیں ہے، صاف پینے کا پانی میسر نہیں ہے، صحت کی سہولیات میسر نہیں ہے، یعنی کہ کیا چیز ملی ان کو، زندگی کی بنیادی ضروریات نہ مل سکی۔ اس پاکستان سے تو انگریز کا دور اچھا تھا، اس پاکستان سے تو مہاراجہ ہری سنگھ کا دور اچھا تھا جس میں انصاف ہوتا تھا اور باقی چیزیں تھیں۔ اگر آپ اسکول جانے والے راستوں کے اوپر کوئی برج نہ بنا سکے، کوئی اور چیز نہ ہو سکی، تو پھر کیا کر لیا آپ نے؟ یعنی کہ قوم کو تو آپ نے ان پڑھ رکھنا ہی تھا، ان کو تو صحت کی سہولیات نہیں دینی تھی، لیکن کم از کم خدا را جب وہ پھنس چکے ہیں تو ان کا یہاں پہ تو کوئی علاج کر دیجئے۔ لیکن کچھ بھی نہیں، پورا میڈیا چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، بے بسی ہے، مجبوری ہے، لاچاری ہے، اور اس ملک کے حکمران جو ہیں، جو عوامی نمائندے ہیں، وہ اس بات کے ذمہ دار ہیں۔ پھر آپ دیکھیے، اے پتر ہٹا دے نہیں بکتے، بڑا مشہور ملی نغمہ ملکہ نور جان صاحبہ نے گایا۔ یہ تو پاک فوج کے عام جوانوں کے لیے تھا اور آج بھی ہے، واقعی وہ نہیں بکتے، عام فوجی جوان کی بات ہو رہی ہے۔ وہ بڑی مشکل ترین نوکری کرتے ہیں، اور میرے خیال سے سب سے مشکل ترین یہ کام ہے کہ اتنی باری گن کو پکڑ کے کھڑے ہونا، دھوپ میں کھڑا ہونا، ان کی ٹریننگ سے لے کے، ان کی ساری چیزوں سے لے کے مشکل کام ہے۔ لیکن ایک اور پتر بھی ہے جو ہٹاتے نہیں بکتا، وہ کون ہے؟ عمران خان۔ آپ نے کوشش کر لی، جیل میں ڈال دیا، جیل میں ڈالا، اذیت دے رہے ہیں، ڈیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، باہر بھیجنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کی زندگی کا جو دفاع ہے، تحفظ ہے، وہ کرنا تو آپ کے اوپر فرض ہے، لیکن آپ اتنی اذیت دینا چاہتے ہیں اس شخص کو، اس کے باوجود یہ جو پتر ہے، یہ نیازی ہے، یہ ہٹیوں پہ بکنے والا نہیں ہے، یہ ڈیل کرنے والا نہیں ہے، اور ثابت ہوا کہ بعض ملی نغمے اور چیزیں جو تھی وہ کسی اور کے اوپر آ کے فٹ آئی ہیں۔ اب پھر دیکھیے کہ 1947 میں پاکستان بنا، انگریز سے آزادی حاصل کی، کس نے؟ بھارت نے اور پاکستان نے۔ آج صورتحال یہ ہے کہ جو انگریز سے دو ممالک آزاد ہوئے تھے، 76 سال ہو چکے ہیں، بھارت کہاں سے کہاں پہنچ گیا، ہم کہاں پہ کھڑے ہیں۔ بھارت کے اندر انصاف کا نظام پاکستان کے انصاف کے نظام سے بہت بہتر ہے۔ بھارت کے اندر نو ڈاؤٹ کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں سارا کچھ ہوتا ہے، غربت وہاں پہ بھی ہے، لیکن وہاں کے قوانین پاکستان کے قوانین سے بہتر لگتے ہیں آج جو کچھ ہم یہاں پہ حال دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر جس طرح سے ملٹری ڈیموکریسی ہے، بھارت کے اندر اسٹیبلشمنٹ اور ملٹری سیاست کے اندر اس حد تک انٹرفیرنس نہیں کرتے۔ وہاں گوگل کی بات نہیں کریں گے، آئی ٹی کی بات نہیں کریں گے، ٹاٹا کمپنی کی بات نہیں کریں گے، کرکٹ کے اندر کیا ہوا یہ بات نہیں کریں گے، آبادی اور رقبے کے اعتبار سے بھارت ہم سے بڑا ملک ہے، اس کی بھی بات نہیں کریں گے، لیکن ان کی سوچ کی بات کریں گے کہ ان کی سوچ ہم سے بڑی ہے۔ وہ اس لیے کہ آج بھی وہاں پہ دیکھیں الیکٹرک گاڑیاں جو ہیں وہ بڑی تعداد کے اندر اسٹیشن بنائے گی جہاں پہ ان کو چارج کرنا ہے، گاڑیاں بنائے گی، اور اتنی بڑی پلاننگ کی جا رہی ہے کہ ہم نے آنے والے 10-15 سالوں میں یہ جو پولوشن آلودگی پھیلتی ہے اس کا کنٹرول کیسے کرنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ پیٹرول سے کیسے جان چھڑانی ہے، جو کئی 600 ارب روپے کا ماہانہ یا اس سے بھی زائد کا پیٹرول ان کو چاہیے ہوتا تھا۔ تو قومیں پلاننگ کر رہی ہیں کہ ہم نے آگے کیسے سروائیو کرنا ہے، کس طرح سے معیشت بہتر کرنی ہے، اور ہم پاکستان کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس وزیر اعظم کو کیسے ہٹانا ہے، میں نے آرمی چیف کیسے بننا ہے، میں نے ڈی جی آئی ایس آئی کیسے لگنا ہے، میں نے جھوٹے کیس کیسے بنانا ہے، میں نے آڈیو کیسے ریکارڈ کرنی ہے، میں نے گندی ویڈیو کیسے ریکارڈ کرنی ہے، ہم نے خواتین کو کیسے سیاست کے اندر استعمال کرنا ہے، ہم نے ان کو بلیک میل کیسے کرنا ہے، ہم نے کنٹرول کیسے رکھنا ہے، ہم نے زراعت کا کام کرنا ہے، ہم نے ڈرامے بنانے ہیں، ہم نے سیمنٹ بنانا ہے، ہم نے ڈی ایچ اے کے پلاٹس بیچنے ہیں، ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں، اور لوگ ایئر لفٹ میں بھی پھنسے ہیں۔ اور بھارت جو ہے جس نے انگریز سے ہمارے ساتھ ہی آزادی حاصل کی تھی، وہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ بات سوچ کی ہے، بات وین کی ہے، بات حقوق اور فرائض کی ہے، بات اپنی حدود اور قیود کی، اور یہاں بات جمہوریت کی ہے، وہ چاہے لولی لنگڑی ہی کیوں نہ ہو، لیکن سب سے بڑھ کے بات کی آزادی کی ہے۔ وہ حقیقی منوں میں آزاد ہوئے، ہم آج بھی آزاد نہیں ہوئے۔ پاکستان کے اندر آزاد ہونے والا پاکستانی آج بھی آزادی مانگ رہا ہے۔ کیوں مانگ رہا ہے یہ تو آج سب کچھ اوپر چیز واضح ہو چکی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ یہ آزادی کب ملے گی، لیکن جو آزادی مانگ رہے تھے وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، پھر آپ سے ملیں گے، اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔